बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं अपनी उर्दू जमात चहारम, और इसमें हमने अपने जिस सबक का आगाज कर रखा है उसका उन्वान है हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत मुअल्लिम। आज हम अपने हमारी दरसी किताब का, जैसा कि आप जानते हैं, तीसरा सबक है। तो आज हम अपने तीसरे सबक को तीसरे हिस्से में पढ़ने जा रहे हैं। यूं हमारा सबक नंबर 3.3 होगा, जिसमें आज हम जिन हासिलात ताल्लुम को पढ़ेंगे, सीखेंगे, वो इस तरह से हैं। मतन को फहम से पढ़ सकें। पहली चीज कि किसी भी मतन को समझते हुए आप पढ़ना सीखेंगे। लुगत में अलिफ बाई तरतीब से अल्फाज के मानी तलाश कर सकें। हमने आज लुगत में से अल्फाज मानी तलाश करना भी सीखना है। आपको लुगत का इस्तेमाल मैं पहले से सिखा चुकी हूँ, उसी को जहन में रखते हुए आप आज इस हासिल ताल्लुम की दोबारा से मश्क करेंगे। प्यारे बच्चों, हमारे सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र कुछ इस तरह से है। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो बड़े की इज्जत ना करे, छोटे पर रहम ना करे, नेकी का हुक्म ना दे, बुराई से मना ना करे, वो हम में से नहीं, यानी वो मुसलमान नहीं। एक मुसलमान होने के लिए जिन खूबियों का होना जरूरी है वो ये है कि बड़ों की इज्जत करें, छोटों पर रहम करें, बुराई के कामों से रोकें और नेकी का हुक्म दें। ये वो तमाम काम हैं जिनको करने का हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया। प्यारे बच्चों, पहले हम कर लेंगे दोहराई, और दोहराई में आपके पास आपकी मुअल्लिमा जो मतन आपने कल पढ़ा था, यानी वो पहला निस्फ जो कल पढ़ा था, उससे मुतल्लिका चंद सवालात पूछेंगी। आपने फर्दन फर्दन हाथ खड़े करते हुए उन सवालात के जवाबात उनको बताने। तो वीडियो को रोकिए और जल्दी से दोहराई कीजिए। यकीनन दोहराई तो आप लोगों ने कर ली होगी। पिछले खास अल्फाज के मानी अभी आपकी मुअल्लिमा आपसे पूछेंगी। कल हमारे सबक में चंद अल्फाज ऐसे थे कि जो आपने इससे कबल किसी सबक में नहीं पढ़े, तो उनके मानी अभी आपने अपनी मुअल्लिमा को बताने हैं, और नए अल्फाज के मानी आपने लुगत की मदद से तलाश भी करने हैं। उसका तरीका यह है कि आपने पहले से सबक को हमने मुख्तलिफ सरगर्मियां करते हुए जमात में इसका मतन पढ़ने से कबल पढ़ रखा है। तो आपने उस मतन में आज पढ़ाए जाने वाले और आज पढ़े जाने वाले मतन में जो अल्फाज आपको नए लगते हैं, आप उनके मानी अभी पढ़ने से कबल अपनी लुगत में से तलाश कर सकते हैं। तो वीडियो को रोकिए और जल्दी से ये सरगर्मियां कीजिए। यकीनन आप लोगों ने ये काम कर लिया होगा। आपको अंदाजा हो गया कि आज हमने क्या करना है। आज हम सबक का अगला निस्फ यानी आखिरी हिस्सा पढ़ने जा रहे हैं। हमारे आज के सबक के जो खास अल्फाज हैं वो कुछ इस तरह से हैं। तहकीक, पेचीदा, मनसब, गुत्थियों, मुज़य्यन। ये वो अल्फाज हैं जिसको आप आज के मतन में पढ़ेंगे और इसके मुतालिक आप सीखेंगे। हमारे सबक का जो मतन है वो जहाँ पे हमने कल छोड़ा तो उससे आगे हम पढ़ना शुरू करेंगे। उसके लिए ज़रूरी है कि आप अपनी उर्दू की दरसी किताब खोलिए, अपने सामने अपनी मेज़ पर रखिए। मैं पढ़ती जाऊंगी और आप साथ साथ उसको सुनेंगे, उस पर उसको समझने की कोशिश करेंगे। मतन सबक में यहाँ पेचीदा निकात पर बहस होती, इल्मी मसाइल बयान किए जाते, जहन की गुत्थियों को सुलझाया जाता, तारीख के हवाले पर बहस होती, माजी के किस्से बयान किए जाते, हाल की मिसालें बयान की जाती और मुस्तकबिल की खुशखबरी दी जाती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत तवील गुफ्तगू नहीं फरमाया करते थे, बल्कि मुख्तसर पैराए में मुकम्मल और जामे बात फरमाते थे। तलबा से मुख्तलिफ सवालात फरमाते ताकि सब मुतवज्जो रहे। बाज़ औक़ात गुफ्तगू का आगाज़ ही सवाल से फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबक को दिलचस्प बनाने के लिए सबक आमोज वाक़यात भी सुनाया करते थे। सही बुखारी से ये वो रिवायत है या ये वो हकीकत है जो ली गई और आपको बताया गया। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि बाज़ औक़ात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूरत पड़ने पर अपनी बात को 3-3 बार दोहराते ताकि मुखातिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को अच्छी तरह समझ ले। बात करते वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते और निहायत खंदा पेशानी से गुफ्तगू फरमाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू आगाज से इख्तिताम तक निहायत साफ होती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज मुख्तसर मगर पुरअसर होते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे मुअल्लिम थे जिनकी दर्स व तदरीस ने सहरा के बुद्दुओं को ऐसे शानदार और साफ और आला अखलाक से मुज़य्यन किया
جس کی مثال انسانی تاریخ میں کہیں نہیں ملتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مثالی معلم تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم و تربیت، کردار، قول و فعل میں ہم آہنگی، راست بازی، تحمل و برداشت، ایثار، عدل و استقامت اور ان جیسی بے شمار خوبیوں نے کفر و جہالت کے گھٹا ٹوپ اندھیروں میں اسلام کی شمع روشن کی۔ طلباء کو بھی چاہیے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی طرح اپنے آپ کو حصول علم کے لیے مکمل وقف کر دیں۔ اس میں کیا آپ جانتے ہیں کہ ذیل میں جو معلومات دی گئی وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو سمجھانے کے لیے خود کچھ کر کے پیش کرتے یا ان سے کرواتے، جسے آج ہم ایکٹیویٹی بیسڈ لرننگ کا نام دیتے ہیں۔ آپ نے اس بات کو غور کیا کہ ہم ابھی جب جماعت میں پڑھتے ہیں تو ہم پہلے انفرادی طور پر ایک سرگرمی کرتے ہیں، جو ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں، جو سیکھ رہے ہوتے ہیں، اس سے قبل ہم ایک سرگرمی کرتے ہیں، پڑھنے کے بعد انفرادی سرگرمی کرتے ہیں، گروہ کی صورت میں سرگرمی کرتے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ آپ کو ہم ایکٹیویٹی بیسڈ لرننگ کروا رہے ہیں تاکہ آپ کو مختلف سرگرمیوں کے ذریعے وہ مہارتیں زیادہ سے زیادہ بہتر انداز میں سکھائی جا سکیں۔ یہ طریقہ جو درس و تدریس کا یہ طریقہ ہے جو آج کل موجودہ زمانے میں 1400 سال گزرنے کے بعد رائج ہے، یہ کوئی نیا طریقہ نہیں بلکہ اس کا آغاز ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے درس و تدریس میں کیا۔ پیارے بچوں، سبق ہمارا مکمل ہوا، اب آپ نے انفرادی سرگرمیاں کرنی ہے۔ اس میں سب سے پہلی سرگرمی تو یہ ہے کہ آج پڑھائے گئے سبق میں 5 ایسے الفاظ ڈھونڈیں جو آپ نے اس سے پہلے نہ پڑھے ہوں۔ یہ ایک بہت دلچسپ اور مزیدار سرگرمی ہے۔ آپ نے غور کرنا ہے کہ ایسا کون سا لفظ آپ کو آج لگا ہے، کم از کم 5 الفاظ تو ضرور ہو جو اس سے قبل آپ نے نہ پڑھے ہوں۔ اب آپ نے ان کو الف بائی ترتیب سے لکھنا ہے اور لغت میں سے ان کے معنی تلاش کرنے ہیں۔ ایک سرگرمی یہ ہے کہ جتنا متن میں نے آپ کے سامنے پڑھا، یعنی آخری نصف جو تھا، آخری حصہ جو تھا، آپ نے اپنی معلمہ جتنا وہ آپ کو تفویض کریں گی، پہلا حصہ 2 سطور 3 سطور جتنا بھی، اس کی مثالی بلند خوانی بھی کرنی ہے۔ تو یوں آپ کو 2 انفرادی سرگرمیاں کرنی ہیں اور ان دونوں انفرادی سرگرمیوں کو سر انجام دینے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ویڈیو کو یہیں پہ روکیے۔ یقیناً انفرادی سرگرمی مکمل ہو گئی ہوگی اور اب آپ سر انجام دیں گے ایک گروہی سرگرمی، جس میں ایک سوال ہے کہ درج ذیل اشعار مل کر ترنم سے پڑھیں۔ آپ کی معلمہ آپ کو مختلف گروہوں میں تقسیم کریں گی اور آپ نے استاد کے احترام یا استاد کی تعظیم پر ایک نظم شامل کی گئی، یہ آپ کی کتاب میں مشق میں شامل ہے۔ اس کو ترنم سے پڑھنا ہے جماعت میں اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ویڈیو کو یہیں پہ روکیے۔ جی یقیناً گروہی سرگرمی کر لی ہوگی، اب آپ کریں گے مشق، اور آج آپ کریں گے مشق کا سوال نمبر 4 کہ سبق کے تناظر میں درج ذیل سوالات کے مختصر جوابات لکھیں۔ اس کا صرف ایک جزء کل رہ گیا تھا جس کو آپ آج مکمل کریں گے۔ اس کے بعد ہماری درسی کتاب کا 5واں سوال ہوگا سبق کے تناظر میں درج ذیل سوالات کے تفصیلی، یہاں پر مختصر جوابات تھے اور یہاں پر اب آپ نے تفصیلی جوابات سبق کے متن کے مطابق دینے ہیں۔ سورۃ العلق کی روشنی میں علم کی فضیلت بیان کریں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پڑھانے کے طریقے کی وضاحت کریں۔ سوال نمبر 6 ہے درج ذیل الفاظ کی معنی لغت کی مدد سے تلاش کر کے تحریر کریں۔ اس کے بعد آپ جانتے ہیں ہم ایک ورک شیٹ کرتے ہیں اور ورک شیٹ عموماً آپ کے گھر کے کام کا حصہ ہوتے ہیں۔ اس میں پہلا سوال ہے اپنے معلم کی 3 اچھی عادات لکھیں۔ وہ معلم جو آپ کو بہت اچھے لگتے ہیں ان کی آپ نے 3 اچھی عادات، یعنی آپ کو وہ کیوں اچھے لگتے ہیں وہ لکھنی ہے۔ اور سوال نمبر 2 ہے کہ فرض کریں آپ بڑے ہو کر معلم بنیں گے، ایسے چند اصول لکھیں جنہیں آپ اپنے طلبہ کو پڑھاتے ہوئے کام میں لائیں گے، یعنی آپ کن اصولوں پر عمل کریں گے جب آپ کو اگر معلم بننے کا موقع ملے تو آپ وہ کریں گے۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس گھر کا کام ہے سوال نمبر 3 کہ سبق کو مد نظر رکھتے ہوئے درست جواب کا انتخاب کریں اور متعلقہ دائرے کو نیلے یا کالے قلم سے بھریں۔ اس میں یہ جو اجزاء کے رہتے تھے ان کو آپ مکمل کر کے لائیں گے۔ اور بحیثیت معلم ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی واقعہ والدین سے سن کر آئیں اور جماعت میں سنائیں۔ یہ ایک آپ یہ کہہ لیں کہ ایک وہ سرگرمی ہے جس کو آپ گھر میں پہلے سر انجام دیں گے اور بعد میں جماعت میں کریں گے۔ یہ تھا ہمارا آج کا سبق، وہ حصہ جس کو ہم نے آج مکمل کیا۔ ابھی ہمارا یہ سبق چل رہا ہے، انشاءاللہ کل اسی سبق کے اگلے حصے کے ساتھ ملیں گے، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔